बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं महरीन सब्तैन और देख रहे हैं आप मेरा यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, बहुत ही अहम खबर है, रात गए और इस पहर मैं इसलिए भी आई हूं ताकि मैं आपको बता सकूं कि इमरान रियाज के हवाले से इस वक्त बहुत बड़ी पेशरफ्त है। इमरान रियाज के केस को इस वक्त मैं शुरू से रिपोर्ट कर रही हूँ और इस वक्त इमरान रियाज की लोकेशन के बारे में पता लग गया है। इमरान रियाज कहाँ पर है ये मालूम हो गया है। अल्हम्दुलिल्लाह खैरियत से है वो और बहुत जल्द अपने घर पहुंचने वाले हैं। मंडे को इंशाल्लाह वो जरूर अदालत में पेश हो रहे हैं, जो हमारे जराए बता रहे हैं। और एक दो जराए जो है उन्होंने बाकायदा तौर पर इसका ऐलान भी किया है, वो भी मैं आपको बताती हूँ। लेकिन सबसे पहले आपको ये बताऊं कि आपको याद होगा मैंने आपसे अपनी गुज़िश्ता वीडियो में भी इस बात का जिक्र किया कि दो सहाफ़ी जिनमें एक तो अली मुमताज़ हैं, उन्होंने भी खासतौर पर कहा, उससे पहले मेहर बुखारी ये कह चुकी थी कि वो जिंदा हैं, ठीक है, लाहौर में मौजूद है और लेकिन वो जंजीरों में है। और अली मुमताज़ कहते हैं कि वो जिंदा है, अल्हम्दुलिल्लाह मौजूद हैं और बिल्कुल ठीक है। अभी तक ये बातें की जा रही थी कि खुदा न खास्ता या तो उनको इतना कोई मारा पीटा गया है कि जिसकी वजह से उनको अदालत में पेश करना अभी उन लोगों के लिए मुमकिन नहीं है, इसलिए उनको अदालत में नहीं लाया जा रहा। लेकिन अब एक और खबर ये आ रही है कि अब जितना के प्रेशर बिल्ड हो चुका है और जज साहब ने जितना सख्ती से कह दिया कि हर हालत में 9:30 बजे उनको पेश किया जाए, सिर्फ यही वजह नहीं बनी बल्कि वजह एक और बनी है। वजह है वो तमाम रिकॉर्ड जो इमरान रियाज ने अभी तक संभाल के रखा हुआ था और वो तमाम का तमाम रिकॉर्ड इमरान रियाज ने अपने वकील के हवाले किया था और उनको कहा था कि जब एक ऐसा वक्त आ जाए, एक ऐसा पॉइंट आ जाए जब कोई भी सूरत नजर ना आए तो फिर आपने सामने आकर ये बयान कर देना है। तो अब उनके वकील ने यानी कि मियां अशफाक ने सामने आकर वो बातें बयान कर दी हैं। मियां अशफाक ने खास तौर पर यह बताया कि पूरे 1 से 1.5 साल का वो रिकॉर्ड जो धमकियां उनको दी जाती रही हैं, बड़े वाज़ेह तौर पर उन्होंने ये बात कही है, वो धमकियां जो कि इमरान रियाज को दी जाती रही हैं, वो जो कुछ उनके साथ किया जाता रहा है और इतने खौफनाक मुकदमात जो उनके ऊपर बनाए जाते रहे हैं जिनके अंदर सजाए मौत से मुतालिक जो सजाएं होती हैं, वैसे मुकदमात उनके ऊपर जो बनाए जाते रहे हैं, उन सब की डिटेल, उनको जो धमकियां दी जाती रही हैं और उनके वालिद को अभी रिसेंटली जो कुछ कहा गया जब उनके घर पे छापा मारा गया, उनकी बीवी को जो धमकी दी गई कि आपके छोटे छोटे बच्चे हैं और ये सब कुछ, तो ये सब बातें इनका भी उन्होंने जिक्र किया, साथ ही साथ उस रिकॉर्ड का जिक्र किया जो कि यकीनन इमरान रियाज ने इस तमाम हैपनिंग से पहले सब का सब जो है, जैसा कि आपको पता है कि इमरान रियाज जिस गिरफ्तार हो गए थे, उन्होंने अपनी गिरफ्तारी से पहले एक वीडियो बनाकर रिकॉर्ड करके अपने एडिटर्स को, अपनी टीम को दे दी थी और जिस दिन उनको अगवा कर लिया गया, जबरी गुमशुदगी हम उसे कहेंगे उनकी जब होती है, तो उसके बाद वो वीडियो उनके चैनल पे अपलोड की जाती है जिसमें वो बताते हैं कि अगर आप लोग ये मेरी वीडियो देख रहे हैं तो आप लोग जान लीजिए कि मुझे उठा लिया गया है, मैं अब गिरफ्तार कर लिया गया हूं, मैं इस वक्त ओमान जाना चाहता था कोयटा से, लेकिन मुझे वहां से पकड़ लिया गया है सियालकोट से माजरत के साथ। तो ये चीज उन्होंने जिस तरह से पहले से प्लान की हुई थी, इसी तरह से उन्होंने अपनी गिरफ्तारी के बाद अगर कोई सूरत हाल बहुत संगीन हो जाती है और जान तक के खतरे हो जाते हैं, लाले पड़ जाते हैं, पता लग जाता है कि अब आर या पार का मामला है, तो फिर उन्होंने ये तमाम मटेरियल अपने वकील के हवाले किया था। मियां अशफाक ने क्या कुछ कहा है, बड़े खौफनाक इंकशाफात है मियां अशफाक के, मैं पहले आपको वो सुनवाती हूँ, फिर आपको मैंने कुछ वो सबूत जो कि उनके वकील ने शेयर किए हैं वो आपको बताने हैं, वो क्या है वो सब भी। लेकिन उससे पहले जरा सुनिएगा कि मियां अशफाक ने क्या बताया है और हल्फन कहा है कि इमरान रियाज का पता लग गया है और वो अनकरीब आप लोग के साथ होंगे। तो जरा ये गुफ्तगू सुनिएगा। इमरान से लाखों की तादाद में, करोड़ों की तादाद में लोग इस लेवल पे मोहब्बत करते हैं कि उनका कंसर्न बिल्कुल जायज है, वो जानना चाहते हैं उसकी खैरियत के बारे में। अभी मैं और अजहर साहब पब्लिकली कोई चीज कोट नहीं कर सकते, लेकिन मैं आपको 100% इत्मीनान में कह रहा हूँ, मैं आपको अल्लाह को हाजिर नाजिर जान के पूरे इत्मीनान से जो है वो कह रहा हूँ कि अल्लाह का शुक्र है, इमरान सेफ है और इंशाल्लाह बारिक व ताला, इंशाल्लाह बारिक व ताला, इंशाल्लाह बारिक व ताला वो खैरियत से भी है। उसके वेयर अबाउट्स क्या हैं, उसकी लोकेशन क्या है, वो किस डिपार्टमेंट के पास है, वो किस शहर में है, ये भी मैं अल्लाह के भरोसे पे पूरा अल्लाह का हाजिर नाज़िर जान के आपको सच बता रहा हूँ कि मुझे इस चीज का इल्म है। और ये बहुत सी बातें गौर कीजिएगा, मैं अल्लाह को हाजिर नाजिर जान के कह रहा हूं कि मुझे उसकी वेयर अबाउट्स का पता है, उसकी लोकेशन का पता है। ये बड़े वसूख से ये बात कही जा रही है उनके वकील की जानिब से। आगे जरा सुनिएगा, ये काफी लंबी उन्होंने गुफ्तगू की है, मैंने उसमें से सिर्फ लिमिटेड पॉइंट्स जो है वो आपके लिए इकट्ठे किए जो कि बड़े सॉलिड पॉइंट्स हैं लोकेशन के बारे में। अब वो सबूत जो कि इमरान रियाज उनको देकर गए उस बारे में भी वो बताएंगे। ऐसी है जो बिल्कुल भी अंडर एब्सोल्युटली नो सर्कमस्टेंसेस व्हाटसोएवर जब तक वो रिलीज नहीं होता वो पब्लिकली कोट नहीं की जा सकती, क्योंकि ये इमरान के और उसकी फैमिली के किसी भी सूरत में जो है वो बेस्ट इंटरेस्ट में नहीं है। पब्लिकली जो है वो पब्लिक इंस्टीट्यूशंस हमेशा जो है वो इस तरह की, जब कोई आप जरा सी भी मामूली सी भी जो है वो हाईलाइट किसी जगह पे आ जाए
So they take even seconds to change their policy, to change, all the track and وہ بتا رہے ہیں کہ ہم ابھی کچھ باتیں جو ہے سامنے نہیں لا سکتے، ان ثبوتوں کے بارے میں بات کر رہے ہیں اور کوئی بھی بڑی بات نہیں کرنا چاہتے، کیونکہ اگر کوئی ہم نے ایسی بات کی تو وہ بڑے ادارے لمحوں میں اپنے ارادے جو ہے وہ بدل دیتے ہیں۔ ارادہ جو ہے وہ وہاں پہ بن چکا ہے عمران ریاض کو سامنے لانے کا اور ان کو پیش کرنے کا، لیکن یہ دیکھیں میاں اشفاق صاحب کہہ رہے ہیں، وہ بتا رہے ہیں کہ یہ چیزیں اب ڈیسائیڈ ہو چکی ہیں اور ہمارے کچھ غلط بات کرنے سے معاملات خراب ہو سکتے ہیں اور ان کی سیفٹی سب سے زیادہ مقدم ہے، اس لیے ابھی ہم کچھ نہیں بولیں گے، لیکن آگے جا کے وہ کچھ ثبوتوں کے بارے میں بھی بتا رہے ہیں۔ اسٹریٹجیز تو ہمارے لیے وہ کاؤنٹر پروڈکٹیو جو ہے وہ ہو سکتی ہے، اور یہ جو اس طرح کے سرکمسٹانسز میں ایکسیس ہے وہ آلموسٹ امپاسبل ہوئی ہے۔ تو اس وقت تک جتنی پروسیڈنگ چلی ہے، پولیس اٹ سیلف اور جیل پولیس دے آر ناؤ بین انٹریپڈ ان دیئر اون اسٹیٹمنٹس، جو غلط بیانیاں اور مس ریپرزنٹیشن پے در پہ پچھلے 5-6 دن سے وہ کر رہے ہیں، اس میں وہ ڈیپ ڈاؤن جو ہے وہ ٹریپ ہوتے جا رہے ہیں۔ Let them do whatever they are doing. Let them take their best shot. Let them place everything on the record of the court. Let them show anything and everything. جب وہ سارا کچھ کر لیں گے تو ٹرسٹ می، اللہ کی ذات کو حاضر ناظر جان کے کہہ رہا ہوں کہ یہ جو معاملہ ابھی شروع ہوا ہے اس کا بیک گراؤنڈ ابھی نہیں ہے۔ یہ 10 دن پہلے تو آپ لوگوں کے سامنے 8-9 دن پہلے شروع ہوا ہے، اس کا بیک گراؤنڈ پچھلے 3-4 مہینے پر محیط ہے۔ غور سے سنیے گا کہ یہ جو معاملہ ابھی شروع ہوا ہے اس کا بیک گراؤنڈ ابھی نہیں ہے۔ یہ 10 دن پہلے تو آپ لوگوں کے سامنے 8-9 دن پہلے شروع ہوا ہے، اس کا بیک گراؤنڈ پچھلے 3-4 مہینے پر محیط ہے، جس کے سارے ایویڈنسز میرے پاس پڑے ہیں۔ اس کی تمام چیزیں جو ہیں وہ عمران اور میرے درمیان ہیں، جو ایویڈنسز پڑے ہوئے ہیں، اور وہ ساری چیزیں جو ہیں صرف ایک مرتبہ پولیس ذرا عدالت کے سامنے اور پوری پبلک کے سامنے جو ہے وہ جو اس وقت تک یہ ڈرامہ کر رہے ہیں، ان کو ڈرامے کو کر لینے دیں۔ میں آپ کے سامنے تمام چیزیں جو ڈاکومنٹری ایویڈنس ہے اور ادروائز ایویڈنس بھی جو ہے وہ 4-5 نوعیت کا وہ لے آؤں گا۔ 4-5 نوعیت کا ڈاکیومنٹری اینڈ ادر ایویڈنسز، جن کے اندر یقیناً ویڈیوز ہیں، آڈیوز ہیں، تھریٹس ہیں، مختلف مقامات پر کیا بات چیت ہوئی ہے، وہ سب کے سب ثبوت وہ کہتے ہیں میرے پاس ہے، ابھی ان کو کر لینے دے جو یہ کرنا چاہتے ہیں۔ لیکن اس وقت جو ہے وہ مزید کچھ کہنا یا مزید کسی کے لیے کچھ جاننا ضروری نہیں ہونا چاہیے، سوائے اس کے کہ اللہ تعالیٰ جو ہے وہ عمران کو اللہ تعالیٰ اپنی خاص حفاظت میں رکھے، اس کی ویل بینگ اور اس کی لائف سیکورٹی جو ہے دیٹ از مور سپریم اینڈ دیٹ از مور امپورٹنٹ دین اینی تھنگ۔ ٹھیک ہے جی، یہ وہ مین بات تھی جو میں آپ کو سنانا چاہ رہی تھی، اور یہ سب تو انہوں نے بتایا۔ اس کے بعد اب میں ذرا آ جاتی ہوں، یہ ذرا اس کے مین پوائنٹس نوٹ کر لیجیے گا کہ ہمیں اس کی لوکیشن پتہ ہے، وہ خیریت سے ہے، ان کو حوالے کر دیا جائے گا، فیصلے کہیں پر ہو گئے ہیں، اور ہمارے پاس ثبوت ہیں، ایویڈنسز ہر طرح کے موجود ہیں، وقت آنے پر وہ بھی ہم رکھ دیں گے، ابھی ان کو کر لینے دیجئے جو یہ کرنا چاہتے ہیں۔ اور اس کے علاوہ انہوں نے یہ بھی کہا کہ یہ جو کچھ بھی کر رہے ہیں آخر میں سچ جو ہے وہ سامنے آ جائے گا۔ یہ سب باتیں ہو گئی۔ اس کے علاوہ ان خوفناک مقدمات اور ان چیزوں کا بھی انہوں نے ذکر کیا جو کہ عمران ریاض کے اوپر اس تمام دورانی میں ہوتے رہے۔ چلیں ان چیزوں کو ایک سائڈ پہ رکھتے ہیں، اب ذرا آ جاتے ہیں اس ثبوت کی طرف۔ ایک ثبوت ابھی سامنے رکھ دیا گیا ہے، ایک ثبوت عمران ریاض کے وکیل کی طرف سے سامنے رکھ دیا گیا ہے، اور اس کے بعد مزید ثبوت جو ہے وہ ایک ایک کر کے سامنے رکھے جائیں گے اگر عمران ریاض کو پیش نہیں کیا جائے گا۔ یہ میرے ذرائع مجھے بتاتے ہیں، آنے والے وقت میں دیکھیے گا کیا ہوگا۔ الحمدللہ ابھی تک جتنی بھی خبریں آپ تک پہنچائی گئی ایک ایک کر کے وہ اسی طرح سے ثابت ہوتی گئی، اس لیے کچھ یقین ہوتا ہے یا کچھ ذرائع سے معلوم ہوتا ہے تبھی میں آپ تک بات پہنچاتی ہوں، کیونکہ آپ لوگ کا بھی ایک اعتبار ہے اور اس کا مجھے بڑا مان ہے۔ میں آپ کو یہ بتاتی چلوں کہ اب ایک جو ویڈیو پیش کی گئی ہے وہ اظہر صدیق صاحب کی طرف سے پیش کی گئی ہے، اور اگلی جو ویڈیو آئے گی وہ میاں اشفاق کی طرف سے آئے گی اگر منڈے کو عمران ریاض کو پیش نہیں کیا جاتا جیسا کہ معاملات طے ہو گئے۔ اظہر صدیق صاحب نے جو ویڈیو شیئر کی ہے وہ CCTV فوٹیج ہے عمران ریاض کے گھر کی، جس میں ایک جتھا پورا پولیس کا سادہ کپڑوں میں ملبوس کچھ لوگوں کا گھر کے اندر داخل ہوتا ہے۔ گھر کے اندر جس طرح سے وہ داخل ہوتے ہیں، دھاوا بولتے ہیں، اس کے بعد گھر کے مختلف کمروں میں گھستے ہیں۔ پوری ایک ٹی وی اسکرین ہے، اس ٹی وی اسکرین کے اوپر مختلف چھوٹے چھوٹے کمروں کے سارے حصے بنے ہوئے ہیں، ہر جگہ پہ دیکھا جا سکتا ہے، ہر کمرے میں پھیل جاتے ہیں، کمروں میں دیکھ رہے ہیں، بستروں کے نیچے دیکھ رہے ہیں، گھوم رہے ہیں، اور اس کے بعد پھر وہ وہاں پر شہنشاہوں کی طرح باہر نکل جاتے ہیں اور چلے جاتے ہیں۔ اسی دوران جب یہ چھاپا وہ مارتے ہیں وہاں پر عمران ریاض کو ڈھونڈنے کے لیے، تو ان کی وائف کو ڈرایا جاتا ہے، کہا جاتا ہے کہ آپ کے چھوٹے چھوٹے بچے ہیں، آپ کو اپنے معاملات کو دیکھنا چاہیے، بچوں کے سر پر ان کے والد کو رہنا چاہیے۔
इमरान रियाज के वालिद से बात की जाती है, उनको भी डराने की कोशिश की जाती है इस तरह की बातें करके कि वो डर जाए और अपने बेटे को रोक दे, बोलने से खामोश करा दे या जो कुछ भी। एनीवे, ये पहली वीडियो जो कि रिलीज की गई है, जो अदालत में तो चलाई गई थी लेकिन अभी मंजर आम पर नहीं आई थी। अजीज सिद्दीक ने ये वीडियो आवाम के सामने रख दी है। इसके बाद मियां अशफाक ने कहा है कि एक एक करके वीडियो सामने आएंगी। मेरे पास बहुत से सबूत है 1.5 साल पर मुहित, बहुत से एविडेंसेस हैं, एक एक करके फिर सामने लाएंगे। देखिए क्या होता है। अल्लाह पाक करे कि जैसा हम सोच रहे हैं, जैसे हमें खबरें आ रही हैं, ऐसा ही हो। इमरान रियाज बिल्कुल ठीक हो, अपने वालिद को जाए, मिले, अपनी वाइफ से मिले, अपने बच्चों के सर पे अपना दस्ते शफकत रखे और उनकी अल्लाह ताला हिफाजत फरमाए। तमाम लोग जो भी इस वक्त लापता हैं, गुमशुदा हैं, अल्लाह ताला सबके घर वालों को सब्र सुकून दे, उनके घर वालों को उनसे मिला दे। अपना बहुत ख्याल रखिएगा, तो हमें याद रखिएगा। मजीद अपडेट्स के साथ हाजिर होंगी। अल्लाह हाफिज।